रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं होली भोसड़ी प्रोग्राम जश्न मौलूद काबा की स्पेशल ट्रांसमिशन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज 25 फरवरी है, 13 रजबुल मुरज्जब है और जुमेरात का रोज है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ गो भी हूँ, पुर उम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे, सदक़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर वाफिस होंगे। तमाम मोमिन मोमिनात, मुस्लिम व मुस्लिमात और खुसूसन इमाम ज़माना रोहिबा अरमान अलफिदा की बारगाह में जश्न मौलूद काबा की मुबारकबाद अर्ज करते हैं। और नाज़रीन, आज की जो स्पेशल ट्रांसमिशन है वो मौला अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के जश्न से चूँकि मखसूस है, तो आपके बाबरकत तरीन ज़िक्र से इस महफ़िल को रौनक बख्शने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। हिंदुस्तान से लखनऊ से मिर्ज़ा डॉक्टर शफ़ीक़ हुसैन शफ़क़ साहब, आप सुल्तान ज़ाकिरीन के नाम से मारूफ़ हैं। आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे और आज के दिन की मुबारकबाद भी पेश करेंगे और आपकी खिदमत में सलाम भी अर्ज़ करेंगे। वालेकुम अस्सलाम। मेरी तरफ से भी तमाम नाजरीन की खिदमत में सलाम मोहब्बत और अमीर मुमलिकात, अमीर मुमकिनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की योम विलादत की मुबारकबाद। जज़ाकल्लाह क़िबला। और बिला फासला जो है वो नाज़रीन इस बाबरकत तरीन ज़िक्र को जो है वो शुरू करते हैं। क़िबला मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम को मौलूद काबा कहा जाता है। इसकी इल्लत व गायत पे थोड़ी सी गुफ्तगू कर लेते हैं, थोड़ी सी तमीज़ी गुफ्तगू भी हो जाएगी ताकि प्रोग्राम को मज़ीद और जहतों से जो है वो गुफ्तगू की जा सके इसके ऊपर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। ये कुरान मजीद के 55वें सूरह रहमान की इब्तदाई 4 आयात हैं, जिसमें परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है, क्या कहना उस खुदा का जो बहुत ज़्यादा रहम करने वाला है। अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान, जिसने इंसान को पहले इल्म कुरान दिया और उसके बाद उसे पैदा किया। व अल्लमहुल बयान, और फिर उसे बयान करना सिखाया। तो ये जो सूरह रहमान की इब्तदाई आयात हैं, दरअसल ये अमीर मुमकिनात गालिब अला कुल्ल गालिब अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से खुसूसी सल्लल्लाहु ताल्लुक़ रखती हैं। सुभान अल्लाह, सुभान क्योंकि अल्लाह, सुभान आपने जो सवाल किया है कि अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम को मौलूद काबा क्यों कहा जाता है। दरअसल मौलूद काबा आपको इसलिए कहा जाता है कि खाना काबा में ना तो हज़रत अली अलैहिस्सलाम से पहले और ना हज़रत अली अलैहिस्सलाम के बाद आज तक सुभान किसी अल्लाह, की विलादत नहीं हुई है। ये शरफ सिर्फ और सिर्फ रईस कुरैश, सरदार बतहा, बेज़तुल बलद, निकाह खाने मोहम्मद मुस्तफ़ा हज़रत अबू सुभान तालिब अल्लाह, सुभान अल्लाह, अलैहिस्सलाम को हासिल है कि अल्लाह ताला ने उन्हें यह एजाज़ बख्शा कि उनके बेटे की विलादत खाना काबा में हो। तो सुभान अल्लाह। पहले और आखिरी शख्स हैं अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली कि जिनकी विलादत खाना काबा में हुई। हालांकि सुभान अल्लाह, इस फजीलत को मौलाए कायनात की बहुत से लोग मशकूक करने की कोशिश की और इस सिलसिले में भी फर्जी रिवायतें वज़ा की गईं कि फलां की विलादत भी काबे में हुई थी, फलां की विलादत भी काबे में हुई थी, फलां की विलादत भी काबे में हुई थी। इसी मंसूबे के तहत हमारे शहर लखनऊ में एक किताब लिखी गई जिसका नाम है अल मुर्तज़ा, और उस किताब को लिखा अहले सुन्नत वल जमात के बहुत ही बुलंद पाया आलिम दीन अल्लामा सैयद अबुल हसन अली मियां नदवी। उन्हीं ने सही, सिर्फ इस मंसूबे के तहत ये किताब लिखी ताकि इमाम अली की जो ये फजीलत है कि आप खाना काबा में पैदा हुए हैं, इसे मशकूक बनाया जाए और ये गोया कोई काम सा शरफ है, काम सी बात है, ये चीज़ इस तरह से तहरीर की जाए। इस मंसूबे के तहत उन्होंने किताब लिखी और जैसे उनकी किताब आई, उन्होंने एक दो नाम लिए कि सुना है, तारीख में है, रिवायतों में है कि फलां की विलादत भी काबे में हुई थी और फलां की विलादत भी काबे में हुई थी। जब ये किताब मार्केट में आई तो शीयत की दुनिया में एक हंगामा बर्पा हो गया और इसके जवाब में बहुत सारी तारीख साज किताबें तहरीर की गईं, जिनमें दो किताबों का जिक्र मैं इस मौके पे जरूर करना चाहूंगा। दोनों किताबें लखनऊ में तहरीर की गईं। पहली किताब अल्लामा
अदीब उल हिंदी साहब क़िबला ताबसरा ने तहरीर फरमाई, जिसका नाम था अल इमाम। दूसरी किताब अल खुलफा के नाम से तहरीर की गई, जिसके मुसन्निफ थे अल्लामा फ़रूक काज़मी। इन दोनों किताबों में सैकड़ों वो रिवायतें तहरीर की गई अहले सुन्नत वल जमात की किताबों से, कि जिसमें ये तहरीर किया गया है कि इमाम अली से पहले और न बाद में खाना काबा में सुभान किसी अल्लाह, की विलादत नहीं हुई। और सुभान अल्लाह, जिनके सुभान नाम अली मियां नदवी ने तहरीर किए थे, उन नामों के हवाले से भी इन किताबों में इल्म रिजाल के एतबार से, इल्म दरायत के एतबार से, इल्म रिवायत के एतबार से आलिमाना बहसें की गई और उन रावियों को झूठा साबित किया गया। तो ये वो शरफ है सुभान इमाम अल्लाह, अली का कि जमाना सुभान अगर इस पे पर्दे भी डालना चाहे तो पर्दे डाल नहीं सकता। उसकी वजह यह है कि दीवार काबा खुद आज भी इस बात की गवाही दे रही है कि यहाँ अली इब्न अबी तालिब की विलादत हुई थी, और इसी वजह से सुभान आपको मौलूद काबा कहा जाता है। मुझे इस मरहले पर अल्लामा कमर जलालवी के 4 मिसरे याद आ रहे हैं, बड़े मशहूर हैं, मगर सुभान आज की तारीख बिस्मिल्लाह, से बिस्मिल्लाह, मुनासबत रखते हैं, तो इसलिए मैं बिस्मिल्लाह। अपने नाज़रीन की नजर करना चाहूंगा कि दिल की दुनिया में भी एक काबा बनाना चाहिए। दिल हुँ, की दुनिया में भी एक काबा बनाना चाहिए, चाहिए। जश्न मौलूद हरम उसमें मनाना चाहिए। पहले कर अल्लाहु लो अकबर! हाजियों अजरे रिसालत तो अदा, सुनते हैं हुँ, मकरूज को हज पर न जाना चाहिए। तो वाह, ये वाह, वाह! इमाम सुभान अली अल्लाह भाई, सुभान अल्लाह। अलैहिस्सलाम की विलादत काबे में हुई, जिसकी वजह से आपको मौलूद काबा कहा जाता है। अव्वलीन और आखिरीन में किसी को ये शरफ हासिल नहीं हुआ सिवाय फर्जंद अबू तालिब यानी हजरत अली अलैहिस्सलाम के, कि आप ही मौलूद काबा हैं। सुभान अल्लाह। अच्छा, सुनने में आता है और अमूमन हर दफ़ा अब तो चूँकि सोशल मीडिया का दौर है तो उसकी जो है वो पिक्चर्स वग़ैरह भी जो है वो वायरल होती हैं कि जब भी 13 रजब आने वाली होती है, तो वहाँ पर जो है वो नजदी हुकूमत जो है उसके अंदर पलासा वग़ैरह भर के और शिगाफ को वो पुर करने की कोशिश करते हैं। मगर वो 1400 साल से वो शिगाफ पुर नहीं हुआ बल्कि वो शिगाफ़्ता हो जाता है। इस हवाले से थोड़ी-सी गुफ्तगू फरमा दें क़िबला। देखिए, इस हवाले से अली भाई बहुत अहम बात यह है कि जब से इमाम अली की विलादत हुई है खाने काबा में और आज तक दुश्मनान अली इब्न अबी तालिब ने यह कोशिश की है कि उस निशान को ख़त्म कर दिया जाए और उस अलामत को मिटा दिया जाए, जिसे हम रुकन यमानी कहते हैं। और ठीक उसी जगह पर वो निशान आज भी मौजूद है। तो अरब मौजूद की है। अरबपति हुकूमत अरबों रुपया खर्च करने के बाद भी उस निशान को मिटाने में नाकाम है। इसी से दुश्मनान हैदर कर्रार को सबक हासिल करना चाहिए कि जो लोग अरबों रुपये खर्च कर कर भी, विलादत तो बड़ी शय है, अली इब्न अबी तालिब की मादर गिरामी की आमद पर दीवारे काबा के लबों पर जो मुस्कुराहट आई थी, उस मुस्कुराहट के निशान को जब न मिटा सके, तो ये आह! हजरत अली अलैहिस्सलाम की अजमतों, रिफतों, अर्दिशों को क्या भुला सुभान सकेंगे अल्लाह, और क्या मिटा सकेंगे। तो ये सुभान कितनी भी अल्लाह, कोशिशें सुभान की अल्लाह। जाती रहें, मगर इमाम अली की विलादत के उस अलामती निशान को नहीं मिटा सकते। और जैसा कि आए दिन अखबारात वगैरह में भी आता है, सोशल मीडिया पर भी आता है कि ये लोग टेक्निकल जो फील्ड के अफराद हैं, उनसे हेल्प लेते हैं, इंजीनियर्स को बुलाते हैं, कभी उसमें तांबा भरते हैं, कभी पीतल भरते हैं कि किसी तरह से निशान हमेशा के लिए खत्म हो जाए और ये दोबारा शिगाफ्ता ना होने पाए। लेकिन 13वीं रजब जब आती है तो हर बार इनके इरादों को नाकाम कर देती है। फिर एक बार इमाम अली की वालिदा की आमद पर जिस तरह काबा मुस्कुराया था उस वक्त, आज भी वो 13वीं रजब को इसी तरह मुस्कुरा कर बताता है कि अली की आमद एक ऐसा वाकया है जिसे दुनिया चाहे भी तो मिटा नहीं सकती। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह क़िबला। मौला अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की विलादत के वक़्त क़िबला कुछ अहम वाक़यात तारीख़ ने तहरीर फ़रमाए हैं और कुछ उसमें से हमारे नाज़रीन के लिए बयान फ़रमाइए। देखिए, इमाम अली की विलादत के वक़्त के बहुत से वाक़यात हैं तारीख़ में, हुँ, और जो बड़े यादगार, बहुत हसीन और बहुत खूबसूरत वाक़यात हैं। लेकिन ज़ाहिर-सी बात है, हमारे पास महदूद वक़्त है, तो हम चंद वाक़यात की तरफ इशारा करना ज़रूरी समझते हैं इस वक़्त।
سب سے پہلے تو میں نے جو آیات سرنامہ کلام قرار دی ہیں سورہ رحمان کی ابتدائی 4 آیات، ان 4 آیات کو معنی اور تفسیر عطا کرنے والی شخصیت کا نام ہے علی ابن ابی طالب، اس لیے کہ سورہ رحمان میں پروردگار نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہم وہ ہیں، یعنی تمہارا رب وہ ہے جو بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے، اور وہ پہلے علم قرآن دیتا ہے، بعد میں انسان کو پیدا کرتا ہے۔ تو کائنات میں کوئی ایک انسان بھی ایسا نہیں ہے کہ جو علم قرآن پہلے لے کر آیا ہو اور پیدا بعد میں ہوا ہو۔ یہ ذات صرف اور صرف رسالت مآب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک ہے، یا پھر امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ذات پاک ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کا اظہار اپنے نبی کریم کے ذریعے سے نہیں کیا۔ یہ شرف بھی امیر المومنین حضرت علی کو دیا کہ قرآن کے اس دعوے کی دلیل ان کی ذات بن جائے، اور وہ اس طرح سے کہ جب امام علی خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے، روایتوں میں ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم دیوار کعبہ کے قریب آئے اور اپنی چچی حضرت فاطمہ بنت اسد کو پکارا کہ چچی جان میرا مددگار آ گیا اور میں اس مددگار کو لینے کے لیے آیا ہوں، تو مجھے میرے بھائی کو دیجئے، مجھے میرے ناصر کو دیجئے۔ تو جناب فاطمہ بنت اسد نے حضرت علی کو جو آغوش میں لیے ہوئے تھی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی آغوش میں دے دیا۔ جیسے ہی آپ آغوش رسالت میں آئے، ویسے ہی آپ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول، میں توریت کی تلاوت کروں، زبور کی تلاوت کروں، انجیل کی تلاوت کروں، یا قرآن کی تلاوت کروں؟ جبکہ قرآن تو ابھی بظاہر نازل بھی نہیں ہوا ہے، لیکن امام علی نے فرمایا کہ اللہ کے رسول، میں کس کتاب کی تلاوت کروں؟ تو روایتوں میں ہے کہ امام علی نے 4 کتابوں کی تلاوت کی، تھوڑا تھوڑا حصہ 4 کتابوں کا سنایا، اور جب انہوں نے وہ تلاوت کی تو رسالت مآب نے فرمایا کہ اے علی ابن ابی طالب، آپ نے توریت کی تلاوت، زبور کی تلاوت اور انجیل کی تلاوت اتنی اچھی کی ہے کہ جن نبیوں کتابیں نازل ہوئی ہیں وہ بھی آپ سے اچھی تلاوت نہیں کر سکتے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ علی، قرآن کی تلاوت آپ نے ویسے کی ہے جیسے میں قرآن کی تلاوت کرتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ تو یہ ہے عظمت ابن ابی طالب کہ جیسے ہی رسالت مآب کے ہاتھوں پر آئے، آسمانی کتب کی تلاوت کی۔ اب اس میں بہت سے لوگوں کو حیرت ہوتی ہے اور انہیں یقین نہیں آتا، بے یقینی کا اظہار کرتے ہیں، کیسے ممکن ہے کہ 3 دن کے سن میں بچہ 4 کتابوں کی تلاوت کرے؟ تو ہم اس پر صرف اتنا کہنا چاہیں گے سے کہ جو بے یقینی کی زندگی گزار رہے ہیں کہ انہیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ آنے والا بچہ مولود کعبہ ہے، یہ آنے والا بچہ وہ ہے کہ جو امام ہوگا وقت کا، یہ آنے والا بچہ وہ ہے جو ناصر رسول ہے۔ ان تمام چیزوں سے قطع نظر آپ یہ دیکھیے کہ رسالت مآب کے تعلق سے مشہور ہے کہ اگر آپ کے ہاتھوں پر پتھر بھی آ جاتے تھے تو وہ کلمہ پڑھنے لگتے تھے۔ تو مجھے حیرت ہوتی ہے ان لوگوں پر کہ جنہیں امام علی کے تلاوت کرنے پر شک ہے کہ یہ تو دیکھو کہ امام علی ہیں کس کی آغوش میں؟ اس نبی کی آغوش میں، مرسل اعظم کی آغوش میں، خاتم النبیین کی آغوش میں، افضل المرسلین کی آغوش میں، رحمت للعالمین کی آغوش میں، کہ جن کے دست مبارک پر اگر پتھر بھی آئیں تو بولنے لگتے ہیں۔ تو یہ تو امام المتقین ہیں، یہ تو امیر المومنین ہیں۔ اگر انہی نے کتب اربع کی تلاوت کی تو اس میں حیرت کی کون سی بات ہے؟ تو یہ ایک اہم ترین واقعہ تو رونما ہوا کہ کتب اربع کی تلاوت آپ نے کی۔ اور اس کے علاوہ دوسرا ایک اور اہم ترین واقعہ وہ یہ کہ راوی کہتا ہے کہ امام علی کے دہن میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان دی اور اپنی آغوش میں علی کو لیے ہوئے ہیں، خانہ کعبہ سے چلے اور خانہ ابو طالب علیہ السلام تک آئے۔ اس درمیان میں اپنی زبان کو امام علی کے دہن میں رکھا۔ اب اس مرحلے پر پہنچ کر مجھے علامہ اظہر حسن زیدی کا ایک خوبصورت فقرہ یاد آ رہا ہے۔ وہ کہا کرتے تھے کہ رسالت مآب نے اپنی زبان جب امام علی کے دہن میں دی تو کبھی آپ کی زبان مبارک سے شہد جاری ہوتا اور کبھی دودھ، اور امام علی اسے نوش فرما رہے ہیں۔ تو کہتے تھے دراصل یہاں مسئلہ یہ نہیں تھا
کے دہن میں زبان دی، بلکہ یہاں ایک اور بھی مرحلہ تھا کہ جو اہل مکہ تھے، جو عرب کے رہنے والے تھے، وہ یہ بھی دیکھ لیں کہ رسالت مآب نے بچپنے میں اپنی زبان علی بن ابی طالب کو دے دی تھی۔ اب یہ اردو میں زبان دینا محاورہ ہے۔ پھر کہا کرتے تھے علامہ اظہر حسن زیدی کہ اس زبان دینے کا مطلب یہ تھا کہ جب رسالت مآب کی بیٹی جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا بڑی ہوئیں، جوان ہوئیں اور رشتے آنے لگے، تو ان لوگوں کو سوچنا چاہیے تھا کہ شریفوں کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ زبان دے کر واپس نہیں لیتے ہیں، اور رسول تو علی کو بچپنے ہی میں زبان دے چکے ہیں، تو پھر رشتے کیوں آ رہے ہیں؟ تو زبان دینا اس محاورے سے استفادہ کر کے علامہ صاحب یہ نتیجہ نکالا کرتے تھے۔ لیکن اس مرحلے پر ایک بہت ہی اہم واقعہ پیش آیا، اور وہ اہم واقعہ یہ تھا کہ جب رسالت مآب خانہ ابو طالب میں آئے اور آپ کو گہوارے میں لٹایا، تو عربوں میں ایک رسم تھی، آنکھوں میں سرما لگانے کی رسم، کہ جب کوئی بچہ پیدا ہوتا تھا تو اس بچے کی آنکھوں میں سرما لگایا جاتا تھا، اور وہ سرما کیا ہوتا تھا؟ دراصل بتوں کے قدموں کی خاک ہوتی تھی، اور جو سرما لگانے والا ہوتا تھا وہ دیکھتا تھا کہ جتنے بڑے خاندان سے ہے یا جتنے اہم خاندان سے بچہ ہے، اسی اعتبار سے سرمےدانی کا انتخاب کرتا تھا، کہ اگر معمولی گھرانے میں ہے تو معمولی سی سرمےدانی میں اس نے سرما لیا، تھوڑا اچھے گھرانے میں ہے تو چاندی کی سرمےدانی، اور اگر کسی رئیس گھرانے میں اور شریف ترین گھرانے میں بچہ پیدا ہوا ہے تو سونے کی سرمادانی میں وہ سرما لے کر جاتا تھا۔ تو یہ رسم جو انجام دیتا تھا وہ تھا ابو جہل، جو لوگوں کے یہاں جاتا تھا اور ہونے والے بچے کی آنکھوں میں وہ سرما لگاتا تھا۔ لہٰذا وہ یہاں بھی آیا، اور جیسے ہی وہ آیا، اب روایتوں میں ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم صحن میں کھڑے ہوئے تھے، ابو جہل آیا اور اس نے کہا کہ اے محمد، اگر آپ اجازت دیں تو ہم اپنی رسم کو انجام دیں کہ جو بچہ پیدا ہوتا ہے یہاں، اس کی آنکھوں میں بتوں کے قدموں کی خاک کا سرما لگایا جاتا ہے۔ تو رسول مسکرائے اور کہا کہ ابو جہل، جو تمہارے یہاں کی رسم ہے یقیناً تم اسے انجام دو۔ وہ آگے بڑھا اور سرما لگانا چاہتا تھا امام علی کی آنکھوں میں، یعنی بتوں کے قدموں کی خاک لے کر وہ امام علی کے آنکھوں میں لگانا چاہتا تھا۔ جیسے ہی وہ ادھر بڑھا، ویسے اللہ کے رسول نے مسکرا کے کہا کہ یا علی، پہلا شکار ہے، خالی نہ جائے۔ بس ادھر نبی نے یہ جملے ارشاد فرمائے، اور ادھر امام علی نے ایک زوردار تماچا ابو جہل کے رخسار پہ لگایا، اور اب جو تماچا لگا تو روایتوں میں ہے کہ سرمے دانی کہیں اور ابو جہل خود دور جا کے گرا، اور یہی پہ گفتگو کو یہیں پہ روکتے ہیں، اور ابو جہل کے تماچے پر جو ہے اس کو جو لگا ہے پر رخسار ابو جہل کے رخسار کے اوپر تماچا، اسی کے اوپر روکیں گے، اور ایک مختصر سی ہم بریک پر ہمیں جانا ہے چونکہ اذان کا وقت ہوا چاہتا ہے، اور جب واپس آئیں گے تو اس واقعے کو پورا سنیں گے، اور تھوڑا سا جہاں سے آپ نے شروع کیا